बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की रात दुश्मन पर बहुत ज़्यादा भारी रही है। आज नाज़रीन पूरी रात दहशतगर्दों के ऊपर पाक फौज की जानिब से ताबड़तोड़ हमले किए गए और ख़ास तौर पर जो हमला हुआ वो निंगरहार जो अफगानिस्तान का इलाका है वहां से पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश करने वाले दहशतगर्दों के ऊपर पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानिब से किया गया है बहुत बड़ा हमला। दर्जनों की तादाद में दहशतगर्द हलाक और जख्मी हुए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे और इसके साथ ही एक और बड़ी खुशखबरी है नाज़रीन, आज ये सहरी के वक्त हम आपको दे रहे हैं। ये बड़ी खुशखबरी है कि पाकिस्तान ने कान मॉडल, जो कि तुर्की और पाकिस्तान और चाइना के इश्तराक से बनाया जाने वाला स्टेल्थ फाइटर जेट है, उसका पाकिस्तानी मॉडल जो है इकबाल, उसको बना के उसकी परवाज़ कामयाब की है। इसकी तमाम तर डिटेल्स पे आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत तेज़ी से बदल रही है। मामलात इस वक्त जो है वो दहशत गर्दों के हाथ से निकलते जा रहे हैं। इसी वजह से बौखलाया हुआ दुश्मन अपनी आखिरी जंग लड़ रहा है और आखिरी सांसें ले रही है दहशत गर्दी। नाज़रीन, याद रखिएगा, जब ये यूं फड़फड़ाता है ना, जैसे ही आप किसी मुर्गे को ज़िबा करें तो बहुत ज़्यादा फड़फड़ाता है, तो ये दहशत गर्द भी इसीलिए बहुत ज़्यादा हमले करेंगे। ये फड़फड़ा रहे हैं, आखिरी सांसें ये ले रहे हैं और इंशाल्लाह अब ये हमेशा के लिए ख़त्म होने जा रहे हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज की जानिब से नाज़रीन एक चुमुखी लड़ाई जो है वो लड़ी जा रही है। आप अंदाज़ा लगाएं कि एक तो पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द और उनके सहूलतकार हैं उनसे जंग है, फिर सोशल मीडिया के ऊपर जो फेक न्यूज़ और प्रोपेगेंडा फैलाने वाले मुल्क दुश्मन अनासर हैं उनसे जंग है। उसके बाद बलूचिस्तान का फ्रंट है, वहाँ पे दहशतगर्दों के खिलाफ जंग है। फिर खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों के अंदर दहशतगर्दों से जंग है। फिर नाज़रीन जिस तरह से ये मगरबी बॉर्डर है वहाँ पे खतरात मौजूद हैं। तो पाकिस्तान जो है इस वक्त चारों जानिब एक बड़ी ज़बरदस्त लड़ाई लड़ रहा है और यही एक बड़ी वजह होती है एक मजबूत फौज की कि वो अपने तमाम तर चैलेंजेस जो है उसको बखूबी उनसे निमटते भी हैं और जो कौम है उसको खुशखबरियां भी सुनाते रहते हैं। नाज़रीन, अमूमन ये होता है कि किसी भी जगह पे अगर कोई इस तरह के हालात पैदा हो जाएं कि इस तरह जगह जगह पे बम धमाके और जगह जगह पे फौज के ऊपर हमले हो रहे हों, तो ऐसी सूरत हाल के अंदर मायूसी और नाउमीदी फैलाने वाले ज़्यादा लोग होते हैं। लेकिन हमेशा पॉजिटिव चीज़ें जो है वो पाकिस्तान साथ साथ लेके आता रहता है, कौम को खुशखबरियाँ भी मिलती रहती हैं और बड़े बड़े जो है वो चीज़ें जो है वो साथ साथ पैरेलल चल रही होती हैं। अब नाज़रीन, जो बड़ी खबर है वो मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान ने फैसला किया है कि पाकिस्तान के अंदर और चाहे ये दहशत गर्दों के हाइड आउट अफगानिस्तान के अंदर है वहाँ पे इनको हिट किया जाएगा। अब नाज़रीन, जो निंगरहार है ये चूँकि पाकिस्तान का और अफगानिस्तान के सरहदी शहर से, यानी अफगानिस्तान की जानिब से सरहदी शहर मिलता है और इसमें पहले भी दहशत गर्दों के कई ठिकाने पाकिस्तान की एयरफोर्स ने हिट किए। अब नाज़रीन, हुआ ये है कि एक तश्कील इनकी जो दहशत गर्द अफगानिस्तान की टीटीपी दहशत गर्दों की बड़ी तादाद जो है वो पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश कर रही थी। जैसे ही वो सरहद के करीब आए तो पाकिस्तान के बमबार तैयारों ने उन्हें तबाह कर दिया है। बताया जा रहा है कि नाज़रीन कम अज़ कम 40 के करीब दहशतगर्द हलाक हुए हैं और बहुत बड़ी तादाद, इससे ज़्यादा तादाद ज़ख्मी है। तो ये बहुत बड़ा हमला जो है वो किया गया और यही तरीका होना चाहिए कि ये जहाँ जहाँ पे मौजूद है, चाहे ये अफगानिस्तान के दूर दराज के प्रोविंसेस हैं वहाँ पे मौजूद हैं, जहाँ भी ये मौजूद हैं, इनको हिट करने के लिए पाकिस्तान ने जो हतमी जंग है उसको शुरू कर दिया है। नाज़रीन, फेक जो न्यूज़ है फैलाने वाले, आपको पता है नौशकी के ऊपर जो हमला हुआ था पाक फौज के ऊपर, उसमें भी एक फेक न्यूज़ इन्होंने चलाई थी कि 90 के करीब लोग हमने शहीद कर दिए हैं और भी बहुत फजूल किस्म की खबरें, और उनको फैलाने वाले जो आगे इनके हैंडलर हैं वो इनसे भी ज़्यादा तेज़ हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, वो भी पाक फ़ौज ने बताया और सरकारी इलामिया जारी किया जो कि हकीकत पर मबनी है कि कितना नुकसान हुआ। यानी 3 लोग जो है उसमें शहीद हुए पाक फ़ौज के और 2 सिविलियन उसके अंदर शहीद हुए हैं। तो ये नाज़रीन इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। दहशत गर्दी नाज़रीन जो अफ़गानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में इस वक्त भेजी जा रही है उसमें अफ़गान तालिबान जो है इनका मुकम्मल हाथ है। और नाज़रीन, तालिबान यानी टीडीपी के जो दहशतगर्द हैं और बीएलए के दहशतगर्द हैं, इनके अंदर मुकम्मल कोऑर्डिनेशन मौजूद है। आप अंदाज़ा लगाएं कि इन्होंने कहा कि अभी हम स्प्रिंग ऑपरेशन शुरू करें। स्प्रिंग ऑपरेशन जो है ये अफ़गान तालिबान एक जो टर्म है वो यूज़ किया करते थे
جب امریکن فورسز یہاں پہ 20 سال موجود تھی تو جیسے ہی موسم بہار شروع ہوتا تھا تو ان کی جانب سے بہار کے موسم کے اندر آپریشنز تیز کر دیے جاتے تھے، اس کو سپرنگ آپریشنز کہا جاتا تھا۔ تو اب انہی کی جو ٹرم ہے جو استعمال کی جاتی تھی، اب وہ BLA کے جو دہشت گرد ہے وہ استعمال کر رہے ہیں۔ اور ویسے بھی ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ ان کے ٹریننگ کیمپ تک اکٹھے ہیں، یعنی مجید برگیڈ ہے، اس کے بعد الحمزہ برگیڈ ہے، اس کی جو حافظ گل بہادر دہشت گرد گروپ ہے، ان کی آپس میں فل کوارڈینیشن ہے، اور اسی کوارڈینیشن کے تحت کی پاکستان کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں۔ یعنی وہ وہاں پہ بلوچستان کے اندر TDP اور BLA دونوں مل کر حملے کر رہے ہیں، اس کے بعد یہاں پہ بھی دونوں حملے کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک سمجھ لیں کہ مکمل طور پہ آپس میں ملے ہوئے ہیں، کیونکہ جب سے ان کے آپس میں اختلافات بنے، جیسے یہ حافظ گل بہادر کے اور جو دوسرا نور ولی محسود گروپ ہے، تو انہوں نے آپس میں جو ہے وہ کوارڈینیشن کر لی ہے۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ ہے، پاکستان کی ایئر فورس کی جانب سے اب حملے شروع کر دیے گئے ہیں، سرحد پار کارروائیاں شروع ہو چکی ہیں، قوم کو بڑی بڑی خوشخبریاں آنے والے دنوں کے اندر ملنے والی ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے، اور یہ خبر ہے ناظرین جو خاص طور پہ پاکستان سے محبت کرنے والے ہیں، پاکستان کی ترقی سے خوش ہونے والے ہیں، ان کے لیے۔ تو بڑی خبر ہے ناظرین کہ پاکستان نے جو کان ماڈل ہے، یعنی پاکستان کے اندر جو ترکی کا بنایا ہوا اسٹیلتھ فائٹر جیٹ ہے، وہ جو پاکستان کے اندر بن رہا ہے، تو پاکستان نے اس کا جو ماڈل ہے وہ تیار کر کے اس کو باقاعدہ طور پہ اس کی پہلی آزمائشی پرواز کامیاب پرواز کر لی ہے، جس سے بھارت کے اندر ناظرین صف ماتم بچھی ہوئی ہے کہ پاکستان کہاں سے کہاں پہنچ گیا، باوجود اس کے کہ پاکستان کے پاس جو ہے وسائل کی کمی ہے، باوجود اس کے کہ پاکستان دہشت گردی کا شکار ہے، لیکن جہاں پہ بات اپنے دفاع کی آتی ہے تو پاکستان جدید ٹیکنالوجی اور پہ پیسہ خرچ کرنے میں بالکل بھی دیر نہیں کرتا، اور جدید ترین ٹیکنالوجی پاکستانی فوج میں جو ہے وہ شامل کر لیتا ہے۔ اب ناظرین نے بتایا جا رہا ہے کہ 2029 تک یہ جو پاکستان کا کان ماڈل ہے، جس کا نام اقبال رکھا گیا ہے، ناظرین یہ اقبال جو طیارہ ہے، اب اقبال کا مطلب آپ کو پتا بلندی ہوتا ہے، تو یہ ایک بڑا میننگ فل نیم ہے۔ تو اقبال جو اسٹیلتھ فائٹر جیٹ ہے ناظرین، آج اس کی کامیاب آزمائشی پرواز کی گئی ہے، یہ جو اس کا ماڈل تھا، اور اس کے بعد اب اس پہ باقاعدہ طور پہ کام شروع ہو چکا ہے۔ ناظرین جو ماڈل بنایا جاتا ہے اس میں تمام تر چیزیں وہی ہوتی ہیں، لیکن چونکہ وہ ایک چھوٹے سائز کے اندر اور مطلب ایک ماڈل ہوتا ہے، اور اس کو پھر اسی طرح سے وہ انجن بھی اس میں فٹ کیے جاتے ہیں، پھر اس کو اڑایا جاتا ہے، اور پھر اس کی وہ مینوربلٹی جو ہے وہ تمام تر چیزیں چیک کی جاتی ہیں۔ تو یہ ایک بہترین پاکستان جو ہے وہ کاوش کر رہا ہے، اور انشاءاللہ 2029 تک یہ پاکستانی ایئر فورس کا حصہ بن جائیں گے، پاکستانی میڈ اقبال اسٹیلتھ فائٹر جیٹس۔ تو بھارت جو ہے وہ ابھی ناظرین 4.5 جنریشن جنگی طیارے، اور اس کے بعد امریکہ کی جو لال بتی ہے اس کے پیچھے لگا ہوا ہے جی کہ ہم تمہیں F-35 دیں گے، تو اسی میں بھارتی بہت زیادہ خوش ہیں۔ تو دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان جو ہے وہ ابھی J-35 جنگی طیارے یہ تو ابھی حاصل کر رہے ہیں، 2026 میں پاکستانی ایئر فورس کی فلیٹ کا حصہ بننے والے ہیں، ایک پورا اسکواڈن جو ہے وہ تیاروں کا ہوگا۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو پتا ہے کہ J-10C آلریڈی پاکستانی ایئر فورس کا حصہ ہے، تو پاکستان ایئر فورس جو ہے وہ اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ دشمن کی نیندیں اڑائے ہوئے ہے، اور یہ جو ماڈل کی آزمائشی پرواز ہے اس پر بھارت کی بے چینی میں بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، اور پاکستان اپنے اسٹیلتھ فائٹر بنا رہا ہے، اور ابھی ہم لوگوں سے لینے کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔